अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सबसे पहले हम आपको अपने इस चैनल पर खुशामदीद कहते हैं। आज के सबक में वक्फ़, वस्ल और सक्ता से मुताल्लिक़ मुकम्मल मालूमात जानेंगे। वक्फ़ का मतलब है ठहरना, वक्फ़ की ज़िद वस्ल है। वस्ल का मतलब है मिलाना। जिस मकाम पर वक्फ़ करना हो वहाँ सांस और आवाज़ दोनों ख़त्म करेंगे। जिस कलमे के आखिर में वक्फ़ किया जाए उसे मौक़ूफ़ अलैह कहते हैं। मौक़ूफ़ अलैह की कितनी सूरतें हैं और उनके क्या अहकाम हैं, आइए जानते हैं। नंबर 1, मौक़ूफ़ अलैह के आखिर में ज़बर ज़ेर या पेश हो तो उसे साकिन करेंगे। नंबर 2, मौक़ूफ़ अलैह के आखिर में खड़ा ज़ेर या उल्टा पेश हो तो उसे साकिन करेंगे। नंबर 3, मौक़ूफ़ अलैह के आखिर में ज़ेर और पेश की तनवीन हो तो उसे साकिन करेंगे। और नंबर 4, मौक़ूफ़ अलैह के आखिर में ताए मुदव्वरा हो तो उसे हा साकिन से बदलेंगे। नंबर 5, मौक़ूफ़ अलैह के आखिर में दो ज़बर की तनवीन हो तो तनवीन को अलिफ से बदलेंगे। नंबर 6, मौक़ूफ़ अलैह का आखिरी हर्फ मुशद्दद हो तो हरकत का इजहार किए बगैर तशदीद को बरकरार रखेंगे। और नंबर 7, मौक़ूफ़ अलैह के आखिर में खड़ा ज़बर हर्फ साकिन या अलिफ हो तो उसे इसी हालत पर बरकरार रखेंगे। सांस जारी रखते हुए ज़रा सी देर के लिए आवाज़ रोकने को सक्ता कहते हैं। तो आइए सबक नंबर 20 का आगाज़ करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सबक नंबर 20, वक्फ़ की सूरतें। वाव लाम ज़बर वल, ऐन साद ज़बर अस, वल अस, रा ज़ेर री, वल अस्री, आगे वक्फ़ वल अस्र। लाम अलिफ ज़बर ला, रा या ज़बर रई, ला रई, बा ज़बर बा, ला रईब, आगे वक्फ़ ला रईब। सीन ज़बर सा, क़ाफ ज़बर क़ा, सक़ा, रा पेश रू, सक़ारू, आगे वक्फ़ सक़र। ता ज़बर ता, ऐन अलिफ ज़बर आ, ताआ, मीम ज़ेर मी, ताआमी, हा खड़ी ज़ेर ही, ताआमिही, आगे वक्फ़ ताआमिह। क़ाफ रा पेश क़ुर, हमज़ा खड़ी ज़बर आ, क़ुर आ, नून ज़बर न, क़ुरआन, हा उल्टा पेश हू, क़ुरआनहू, आगे वक्फ़ क़ुरआनह। बा ज़बर बा, या अलिफ ज़बर या, बया, नून ज़बर न, बयान, हा उल्टा पेश हू, बयानहू, आगे वक्फ़ बयानह। शीन हा ज़बर शह, रा दो ज़ेर रिन, शहरिन, आगे वक्फ़ शहर। मीम पेश मू, बा या ज़ेर बी, मुबी, नून दो पेश नुन, मुबीनुन, आगे वक्फ़ मुबीन। सीन ज़बर सा, लाम खड़ी ज़बर ला, सला, मीम दो पेश मुन, सलामुन, आगे वक्फ़ सलाम। बा ज़बर बा, रा ज़बर रा, बरा, रा ज़बर रा, बरारा, ता दो ज़ेर तीन, बरारातिन, आगे वक्फ़ बराराह। गैन ज़बर गा, बा ज़बर बा, गाबा, रा ज़बर रा, गाबारा, ता दो पेश तुन, गाबारातुन, आगे वक्फ़ गाबाराह। लाम अलिफ ज़बर ला, गैन ज़ेर गी, लागी, या ज़बर या, लागिया, ता दो ज़बर तन, लागियतन, आगे वक्फ़ लागियह। गैन लाम पेश गुल, बा दो ज़बर बन, गुलबन, आगे वक्फ़ गुलबा। काफ या ज़बर कई, दाल दो ज़बर दन, कैदन,
اگے وقف كيدا طا پیش طو واو دو زبر ون طوان اگے وقف طوا جیم الف نون زبر جان نون دو پیش نون جان اگے وقف جان همزة يا زبر أي نون لام زبر نل أين الميم زبر ما أين الماء فا زبر فر أين المفر را بشرو أين المفر أجي وقف أين المفر غين يا زبر غي را زبر را غير ميم بشمو غير مو ضاد الف را زبر ضار غير مضار راد زر غير مضار أجي وقف غير مضار واو ضاد زبر وض ضاد بيش ضو وض حا كلي زبر حا والضحى أجي وقف والضحى فا زبر فر غين با زبر غب فرغب أجي وقف فرغب تا زبر تا زبر تا دال واو بيش دو تهتدو أجي وقف تهتدو فا يا زير في ها زير هي فيه أجي وقف فيه لام ها زبر له واو دو بيش ون لهو أجي وقف لهو شين يا زبر شي همزة دو زير إن شيء أجي وقف شيء برا زبر بر قاف دو بيش قن برق أجي وقف برق قاف سين زير قس طا زير طي قسطي أجي وقف قسط دال بيش دو عين ألف زبر عا دعاء همزة زير إي دعائي أجي وقف دعاء لام زبر لا ها ألتا بيش هو له أجي وقف له ميم بيش مو نون يا زير ني مني رادو زبرا منيرا أجي وقف منيرا واو صاد زبر وص صاد يا زبر صي والصي فا زير في والصيف أجي وقف والصيف ميم قاف زبر مقا را زبر را مقرا با زبر با مقربا تادو زير مقربات أجي وقف مقربة خا يا زبر خي را يا دو زبر ري خيري يا زبر يا خيري يا را زبر را خيري يرى ها ألتا بيش هو خيري يراه أجي وقف خيري يراه ميم سين بيش مس تا زبرتا مست ميم را زيد مير مستمر رادو بيش رن مستمر أجي وقف مستمر همزة نون زبر أن شين زبر شا أنشا را زبر را أنشرا ها ألتا بيش هو أنشراه أجي وقف أنشره ميم نون زبر من را ألف زبر را من را قاف دو زير طين من راق أجي وقف من راق همزة لام زبر ال حاء ألف قاف زبر حاق الحاق قاف زبر قا الحاق تا بيشتو الحاقة أجي وقف الحاقة ميم حا زبر مح فا واو بيش فو محفو
ضادو پیش ظن محفوظ آگے وقف محفوظ واو زا زبر وز زایا زبر زی والزی تا واو پیش تو والزیتو نون زیر نی والزیتونی آگے وقف والزیتون با لام زبر بل را ألف زبر را بل را نون زبرنا بل ران أجي وقف بل ران با لام زير بل عين زير عي بالعي با ألف زبر با بالعبا دال زير دي بالعباد أجي وقف بالعباد بلام زير بالحق قاف زبر حق بالحق قاف زير طي بالحق أجي وقف بالحق